सलामती जी हो हुजूर, प्यारे खुदा की हुजूर। सलामती जी। Gucken, ob es richtig sitzt, weil ich das ein bisschen schief. Ja, warte, sag. Wie, so? Ja, so mal ein bisschen raus. Aber dann, nee. Mach ein bisschen mehr gerade wieder, wie du davor hattest. Nicht so krass. Und dann so ein bisschen raus. Jetzt lass so und so ein bisschen raus. Raus so. Noch ein bisschen. Mach Kamera ein bisschen mehr oben, weil man sieht sie nicht. आवाज मेरी आ रही है तो जी हुजूर, खुदा की सलामती जी। आपकी आवाज़ बिल्कुल क्लियर है। अच्छा अच्छा आपको मेरी आवाज़ साफ सुनाई दे रही है? हाँ जी। तो वो कल से मैं शुरू करूंगा। Ja, aber es macht वो आपने जो किताब भेजी है मुझे। Monitor nicht. जी Ja, okay, so weit. तो Ja, so finde ich gut. Aber ein bisschen noch. बिल्कुल ठीक हो गया जी। Wenn du noch näher machst, wenn er sich so bewegt. Ja, so kannst du lassen. Das ist ja ein perfekter Bild. Okay. Ja. Das ist erstmal. Ist okay so. Okay. ओके तो फिर खुदा का जी नाम हुजूर, जी हुजूर, खुदा की सलामती जनाब मसीह ज़मा अल्लाह के दिल आज के दौर के नए आदम ताहिर खान अलैहिस्सलाम, खुदा की सलामती सभी मेंबरान। आप पर तो बिस्मिल्लाह। हम आज की शुक्रिया, आज की नशिस्त का, आज की जुमेरात की ज़ूम मीटिंग का आगाज़ करते हैं जी। दोस्त किसी भाई का सवाल हो या कोई बात हुजूर के सामने रखना चाहते हो तो अपना माइक ऑन कर सकते His voice is not coming clear. Doch, kommt clear. Er soll nur lauter sprechen. So, Can willst du you- noch? Atta, can you continue to speak? हैं। Yes, can you hear me now? Yes. Yeah, now can जी हुजूर, शुक्रिया। हमारे किसी भाई का, किसी दोस्त का कोई सवाल हो जो हुजूर से पूछना चाहते हो Okay, alles तो klar. अपना माइक ऑन कर सकते हैं। you can Thank you so much for the opportunity. Ja, das war schon offen. Atta, you have das Admin, oder? Of the stream. Yes, yes. I will send you now the link. Okay, thank you. but send him the link. Yeah. हाँ, खुदा जी की ईवान साहब, सलामती खुदा हो की हुजूर। सलामती जी, कैसे हैं आप? खुदा का सलाम और मैं ठीक तो नहीं हूँ, हॉस्पिटल गया था, गला बहुत दर्द करता है, इसलिए मैं सुनूंगा ही। जी ठीक है, ठीक है। जी आसिम चट्टा साहब, आप कोई बात करने जा रहे हैं? कोई सवाल आपका हुजूर से? जी जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर द अपॉर्चुनिटी। खुदा का सलाम हो प्यारे हुजूर। आप पे बिस्मिल्लाह। जज़ाकल्लाह, थैंक यू हुजूर। हुजूर पहले तो ये रिक्वेस्ट है कि ये जो पानी आप जिस बोतल से पी रहे हैं इसमें मुंह लगा के, ये बोतल मुझे आपने कहा था कि भेजेंगे इंशाल्लाह। तो खाली बोतल जब हो जाए तो मैं अतर भाई को या आपकी हैंडी पे अपना पोस्टल एड्रेस भेजूंगा, मुझे पार्सल कर दीजिएगा ये खाली बोतल ये प्लीज। मुबारक है। मारियम से बात करें तो वो आपको बता देगी। चलो मैं हुजूर अतर साहब से बात कर लूंगा, हाँ, साहब से। क्योंकि वो बता देगी कितना खर्चा आता है। वो जी तो- अच्छा, जी अच्छा, जी ठीक। अच्छा। और दूसरा हजूर, मैंने वो आपको हैंडी पे मैसेज भी किया था कि मैं आपका वो जो स्विट्जरलैंड वाला सेमिनार है उसको ट्रांसलेट कर रहा हूँ। तो उसमें कभी जर्मन मिक्स हो जाती है, फिर मैं अंदाजे से वो लफ्ज़ ढूंढ लेता हूँ कि जर्मन में शायद आपने ये कहा हो, तो मैं इंग्लिश का वर्ड लगा देता हूँ। तो इसके अलावा कोई इंग्लिश की ग्रामेटिकल एरर्स बहुत आते हैं आपके एक्सप्रेशन में, तो मैं ग्रामेटिकल एरर्स ठीक करके वो जुमला सही करके लिखता हूँ ट्रांसलेशन करके, ताकि पढ़ने वालों को कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो ये मेरी नीयत तो बिल्कुल साफ है कि मफहूम ना चेंज हो, तो इससे आप या खुदा नाराज तो नहीं हो जाएंगे? मेरी नीयत तो ठीक है हजूर। अतर साहब ने पिछली दफा इस मजमून को बताया था कि अल्फाज बड़ी आसानी के साथ चेक किए जा सकते हैं। जी तो अगर मैं जर्मन में बोलता हूँ तो फिर इंग्लिश में भी मैं साथ ही बता देता हूँ। तो अगर 19-20 का फर्क रह जाए तो फिर वो अतर साहब को भेज देना। बिल्कुल ठीक है तो वो जी, फिर बहुत शुक्रिया। अतर साहब के पास पहले आएंगी
उसके बाद फिर जाएगी कसियाना के पास, या जी कसियाना को बेशक। अगर वो इंग्लिश में जर्मन में है तो कसियाना फिर चेक कर लेगी। कोई ऐसी गलती हो जाए, वो तो इमाम गुलाम अहमद कादियान से भी हुई कि उसने फिर बता दिया कि ये गलती का ताला। तो ऐसी गलतियां नहीं, वो गलतियां जो जानबूझ के होंगी वो ठीक नहीं है। ठीक है अतर। बेशक बेशक। तो आजम चट्टा साहब, जैसे ही सेमिनार आप मुकम्मल करें आप मुझे भेज दीजिएगा पीडीएफ। और आप सबके लिए खुशखबरी ये है कि हमारी 100 से जायद किताबें जो हैं उनका उर्दू में ऑलरेडी तर्जुमा हो रहा है। तो माशाल्लाह मैं माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं खुदा की इनायत से मैं आप सबको बहुत बिजी करने वाला हूँ। चंद दिनों में आप सबके पास इतनी किताबें पहुंच जाएंगी कि आप खुश हो जाएंगे और आपको करने के लिए बहुत काम मिलेगा। खुदा आपकी जज़ाए खैर दे। और ऐसे लोग भी चुन ले अतर जो काबिल हो, जो आपकी मददगार हो, प्लीज। जी जी हुजूर। जी जी बेशक हुजूर, और आपकी अगर दुआ से। कोई तू तड़ाक करे तो मुझे बताना फिर। तो जी हुजूर, को सभी आपसे मोहब्बत करते हैं खुदा की। चलो ठीक तो अ, मोहब्बत से सभी बहुत अच्छा काम करेंगे। बहुत शुक्रिया आसम चट्टा साहब। हम चलते हैं हमारे मेंबर की तरफ। ब्रदर बॉबी खान साहब, खुदा की सलामती, आपसे सवाल करना चाहेंगे। है। हाँ जी हुजूर, खुदा की सलामती। जी सवाल तो नहीं है मेरा, बस दुआ की अपील है। आप दुआ कर दें कि अल्लाह की मोहब्बत जो है हमेशा नसीब है। वो तो भाई मैं रोजाना करता हूँ। इससे ज्यादा मोहब्बत क्या हो सकती है कि खुदा हमें अकेला नहीं छोड़ा, वो हमारे साथ है। तो ये सारी दुआएं हैं जो रोजाना मैं करता हूँ। तो पर ये थोड़ा सा वक्त है, इसे सब्र इस्तिकामत के साथ गुजारना है। तो जब मैं मेहरबानी। मैंने मुल्क छोड़ा तो मुझे लगता है कल की बात, तो जवान था, और मुझे लगता है कल की बात कि मैं बूढ़ा हो गया। यार आदमी का मुंह छोड़ के भाग गया। जी ब्रदर, अपना माइक ऑफ कर लें। कोई भाई साहब का माइक ऑन है। माइक ऑफ कर लें, ठीक है। तो कल की बात लगती है कि बूढ़ा हो गया, और अभी जब जाने का वक्त आएगा तो मौत तो एक मिलीमीटर, मिली सेकंड, खुदा वालों के लिए एक, जैसे वो बिजली नहीं चमकती, तो हमने देखा होगा कि जैसे बिजली चमकती है तो इतनी ही देर में हम रूह की दुनिया में होंगे और जिस्म पीछे रह जाएगा। तो हौसला करना चाहिए। तो जितनी तकलीफें जिस्म के साथ आप बर्दाश्त कर लेंगे, ये आपके साथ कुफारा बन जाएगा, और आपकी रूह में जो अंधेरे हैं उनका भी कुफारा बन जाएगा। लेकिन वाह। कि खुदा की राह पे चलते रहे, तो इस वक्त को भी बर्दाश्त करना है। लेकिन है ये वक्त बहुत थोड़ा, लगता है जैसे कल की बात है। तो ये वक्त भी गुजर जाएगा। जी आमीन आमीन हुजूर, बहुत शुक्रिया। अ, बॉबी खान साहब, कोई और बात, कोई चीज़ से बात रह गई हो जो करना चाहें? जी बहुत मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। ठीक, बहुत शुक्रिया जी। ब्रदर यूएम खान साहब, खुदा की सलामती, आप मुझसे बात करना चाहें, कुछ शेयर करना जी, चाहें? खुदा की सलामती। मैं सुन रहा हूँ। मैंने सवाल तो नहीं है, लेकिन मैंने शेयर करना था हुजूर से कि प्लीज। मैं जब से वापस आया हूँ तो मुझे काफ़ी मर्तबा अल्लाह ताला की ज़ात का दीदार हुआ है, यहाँ पर वापस आके भी। कि वाह। मैं जब काम से आता हूँ वापस पब्लिक ट्रांसपोर्ट में,
تو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بھی ساتھ ہی کھڑی ہوتی ہے، اور ساتھ ہی میرے واپسی تک سفر کر کے، اور پھر اس طرح 2 دفعہ تین دفعہ ہوا اللہ تعالیٰ کی ذات میرے ساتھ گئی اور ساتھ ہی واپسی پہ ہوتی۔ یہ خدا کی عنایت ہے۔ آپ اس عنایت کا جتنا بھی شکر ادا کریں وہ اتنا ہی کم ہے۔ ذرا آپ کوشش کرنا کہ آپ ذرا جو بھی ہو سکتا خدا کے لیے، جو کچھ آپ نے سیکھا ہے اس سے مشن کو فائدہ ہو۔ یہ وہی صاحب ہے نا جو جی یہاں جی حضور، جی بے شک، آواز تو میں پہچان لیتا ہوں۔ جی میرا ان کو خاص پیغام ہے کہ یہ اپنے فن سے جتنا بھی ہو سکے مشن کو آگے لے آئیں تاکہ پوری دنیا یہ پیغام سنے۔ تو واہ، پھر خدا کی ذات ہمیشہ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہی ہو۔ جی حضور، آمین۔ جی بہت شکریہ جی۔ جی مکان بھائی کوئی اور بات یا شیئر کرنا چاہیں گے حضور سے، یا کوئی سوال نہیں؟ جی سوال تو میرا کوئی نہیں ابھی فی الحال، میں نے یہی شیئر کرنا تھا۔ کیا نہیں، بہت شکریہ جی۔ کسی اور ممبر کا کوئی سوال ہو جی، کوئی ہمارے آپ صاحب خدا کی سلامتی، آپ حضور سے بھی بات کرنا چاہیں؟ نہیں کوئی سوال نہیں، آپ آگے کریں۔ اگر ان کے پاس کوئی سوال نہیں ہے تو ہر ایک آدمی 3 مولوی لے کے آئے اگلی دفعہ، تو پھر آپ دیکھ لینا، آپ کو بھی سکون ملے گا، اور ان کے سوال تو قیامت تک نہیں ختم ہوتے، ہمارے ماننے والوں کے سارے سوال ہی ختم ہو گئے۔ تو واہ، خدا کا پیار ہے پھر۔ بے شک۔ نہ اس امت کے سوال ختم ہوتے ہیں، 1500 سال ہو گئے، نہ ان کے صوفیوں کے سوال ختم ہوتے ہیں، نہ ان کے پیروں کے، نہ ان کے اصحابہ کے سوال ختم ہوئے، نہ ان کے تابعین کے سوال ختم ہوئے۔ اور اگر میں تھوڑا سا ایک قدم اور آگے چلا جاؤں تو ان کے خلیفوں کے بھی سوال ختم نہیں ہوئے، بلکہ یہاں تک ایک قدم اور آگے چلے جاتے ہیں۔ جو ان کے نبی ہیں محمد، انہوں نے کہا کہ سوال نہ کرو تاکہ کہیں تم مشکل میں نہ پڑ جاؤ، اور آدم کہتا ہے سوال کرو تم مشکل میں نہیں پڑو گے۔ جتنے بھی سوال کرو گے خدا واحد کے متعلق، اتنا ہی ہوائیں چلیں گی، تمہیں اڑا کر بلے کی طرح، پتنگ کی طرح بادلوں میں لے جائیں گے۔ تو سوال کرو، اس سے یہ ہوگا کہ اگر آپ کو نہیں تو اوروں کو فائدہ ہوگا۔ ٹھیک ہے واہ، بے شک جی۔ جی۔ اگر کسی دوست ممبر کا کوئی سوال نہیں ہے تو پھر ہم کسی موضوع کی طرف آتے ہیں حضور سے۔ وہ موضوع جو ہے خاص حضور سے ہم درخواست کر دیتے ہیں، کوئی ممبر سے موضوع پیش کریں۔ حضور یہ سوئٹزرلینڈ والے سیمینار میں 1 سال پہلے جو آپ بات کر رہے تھے، جو میں آپ کو کچھ پوچھنا چاہوں گا کہ ایک ممبر کو آپ نے دیکھ کے کہا کہ تمہارے روم میں نے جھانک کے دیکھا، تم آج سے ملین ایئر پہلے تمہارے میں تم فرشتے کی روح تھی اور تم اب انسان کے روپ میں آئے ہو۔ تو حضور آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے دیکھ کے روح سے کہ یہ پہلے بندہ فرشتہ تھا، اس کی روح انسان کے روپ میں آئی ہے؟ خاص وقت ہوتا ہے، خاص وقت تو ایسا بھی ہوتا ہے میرے اوپر کہ خدا کی ذات ان کے قرآن میں کہتی ہے الا بما شاء وسیع کرسی السماوات والارض، کہ میرے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا، صرف جتنا میں چاہوں۔ لیکن میں خدا کے حضور بیٹھا ہوا تھا اور میں نے خدا کو ایسی بات کہہ دی کہ خدا نے کہا دلیل پیش کر۔ میں نے کہا مجھ پہ وجد میں ایک ایسا عالم طاری ہو جاتا ہے کہ جو راز اور علم تو نے نہیں کھولے وہ بھی کھولنے لگتے ہیں مجھ پہ۔
تو حق تعالیٰ نے پوچھا، پھر میں نے بتایا کوئی مخلوقات ہو، کوئی فرشتہ ہو، انسان ہو، اور کوئی آسمانی مخلوق ہو، میرا یہ حال ہو جاتا ہے کہ میں ایک ایسے عالم میں پہنچ جاتا ہوں کہ جب خدا اسے بنا رہا تھا تو اکیلا تھا، لیکن خدا کیا سوچ رہا تھا وہ راز مجھ پہ افشا ہونے شروع ہوئے۔ تو جب میں نے یہ کہا تو خدا کی ذات وجد میں آئی، اتنی وجد میں آئی کہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حق تعالیٰ تخت پہ ناچنے، اتنا ناچا اور اتنا وجد میں آیا کہ میرے پیروں کو چومنے لگا. یہ حال وہ ہے. تو یہ ہے وجد، یہ راز الفت سے بھی آگے ہے. الفت تو شہادت مانگتی ہے نا. السلام علیکم پیارے حضور. وعلیکم السلام. شہادت مانگتی ہے. الفت تو کہتی ہے کہ مجھے مر جانے دے عشق الہی میں. یہ وجد عشق الہی سے بھی آگے ہے کہ مینو گل وچ مالا پاون دے، لوکی عشق نو ملگن گندے تے سانو گل وچ مالا پاون دے. ہاں. یہ نبیوں کی حد سے بھی آگے ہے کہ تو جانے ہمیں اپنے توڑ نبھاون دے. ہاں جی، جیسے ہمارے سے نبھے گی ویسے نبھائیں گے. تو یہ وجد محبت سے بھی اعلیٰ اور ارفع ہے. اس وجد کے اندر تو نہ رہے میں نہ رہوں، ختم یہ جھگڑے ہو. تو یہ جو وجد کا عالم ہے اس کو خدا نے کھلے جہاں میں بادلوں کی طرح آزاد کر کے چھوڑ دیا ہے. اور خدا نے کہا جو مخلوقات چاہیں وہ بھی پالیں گے وجد کو، اور میں چاہوں گا تو میں بھی پالوں گا اس وجد کو. تو یہ عجیب سا وجد کیا ہے، میں کل کیا بلکہ آدھا حصہ میں کل آج ہی کہ بلیو سکائی جو بادل ہیں وہ میرا اصل گھر ہے، اس میں بیان کر رہا تھا. تو کیا بتاؤں، یہ بھی بڑا عجیب سا موضوع ہے کہ نیلا گگن، یہ آسمان کے رنگ کتنے ہیں اور یہ کتنے کھلتے ہیں، اور اس کی جان نئے نئے بادل کھلتے جاتے ہیں. یہ کیا راز الہی. تو یہ عجیب موضوع ہے. شکر کرو کہ خدا مسیح الزماں پر یہ راز کھول رہا ہے. تو یہ وجہ ہے. جی واہ. اگر میں کہوں کہ مجھے غیب کا علم، تو سب سے بڑا جھوٹا. اگر یہ کہوں کہ مجھے سب کچھ پتہ لگ جاتا ہے تو یہ بات بھی غلط. ہاں، یہ عالم طاری ہوتا ہے مجھ پہ، اور یہ کون طاری کرتا ہے؟ عطا صاحب کون جی طاری؟ حضور، خدا کی ذات. خدا کی. اس عالم کے اندر پھر وہ اگر عالم کھلتے جائے تو یہ اس کی عنایت ہے. جی تھا. جی حضور، بہت شکریہ. تو حضور آپ خود ہی کوئی موضوع پلیز آج عطا فرما دیجیے، کسی بھی موضوع پہ آپ بیان فرما. مضمون تو بہت ہیں. آپ مجھ سے یوں پوچھ رہے ہیں کہ حضور غوطہ مار کے کوئی کھربوں ہیروں میں سے ایک ہیرا. ہائے ہائے.
میری سانسیں اکھڑ جائیں گی، بوڑھا بھی ہو گیا ہوں میں، تو کوئی ہلکا ہلکا سا چن لیں تاکہ آپ کی بھی خیر ہو جائے، میری بھی خیر ہو جائے. تو اچھی حضور، روح کی دنیا میں ہمارے جو ممبرز پہنچ چکے ہیں ان کے کوئی حالات بتا دیں. نہیں، ان کے حالات نہیں بتاؤں گا ابھی، کوئی اور مضمون چل رہا جی جی. جی سر، ہمارے جو ممبران نئے مشن جنہوں نے جوائن کیا ہے ان کے حوالے سے استقامت پر یا صبر و تحمل پر کچھ اس طرح سے مضمون عطا فرما دیں کہ ان کی حوصلہ افزائی بھی بڑھتی رہے اور تعلیمات میں ان کی جو دلچسپی ہے وہ شوق بھی ان کا بڑھتا رہے. آج اس سیمینار میں غفلت سے ایک، کیونکہ مصروف بہت زیادہ تھا، تو ایک غلطی یہ ہو گئی کہ ان جو 5-6 پولینڈ سے آئے تھے وہ 1400 کلومیٹر کا سفر کر کے آئے تھے. تو ان کے ساتھ جو میں نے دعا کی تو خاص پیچھے آفس تھا تو وہاں پہ، تو پھر مجھے بعد میں خیال آیا کہ یہ سب کے سامنے ان کے ہاتھ پکڑ کے دعا کرنی چاہیے تھی، بے شک. کیونکہ وہ فیملی پورے کا پورا، دادا، ماں، بیٹی ہے، خاوند اور ان کے ساتھ اور رشتے دار، وہ سب کے سب ایک ساتھ ایمان لے کے آئے. تو مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا کہ سب سے پہلے 6 لوگ مدینے سے آئے تھے جنہوں نے بیعت کی تھی. تو وہ جو دعا جو سب، یہ چاہیے تھا سب کو بٹھا کر سب لوگوں کے سامنے مجھے دعا کرنی چاہیے تھی. تو وہ بعد میں خیال آیا مجھے، تو آئندہ مجھے آپ یاد کرا دیا کرے گا اطہر. جی اگر حضور، میں بالکل یاد کروں. پھر ایک اور نئی ممبر آئی تھی، وہ الیزابتھ کی وجہ سے اس کی پہلے خدا سے ملاقات ہو چکی. جی اس کا اتنا برا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، تو خدا نے کہا میں تجھے زندگی دیتا ہوں کیونکہ تو نے ابھی ملنا ہے اس مسیح سے جسے میں نے بھیجا. تو وہ بھی ایمان لے کے آئی. تو آئندہ الیزابتھ کو کہہ کے اور مجھے بھی یاد کرا دیا کریں جب نئے ممبر آئے تو سب کے سامنے ان کے وہ مجھ پہ ایمان لے کے آئے، تاکہ جو ہمارے لوگ ہیں ایشین ان کا حوصلہ بھی بڑھے کہ دیکھو خدا کے کیسے کیسے کام کر رہا ہے. خدا بے کے شک بے شک یہ عجیب عجیب بے کام، شک. عجیب عجیب کام. اور وہ جو لوگ جو کوشچن آنسر کرتے ہیں لائف پر، ان سے آپ کہہ دیا کریں کہ اگر وہ چاہے تو آپ سے کانٹیکٹ رکھیں. وہ ایک صاحبہ بھی آئی تھی، جی ان کو بھی سب کو کہہ دیا کریں جو کچھ آپ کو چاہیے کتابیں یا سوال و جواب وہ پلیز آپ آگے کر سکتے ہیں. ہم جی نے حضور. ہم نے کسی کو نہیں روکا یہاں. اگر وہ ہمیں 10 گالیاں دے کے بھی ایک سوال کریں تو ہم سمجھیں گے بھائی سودا سستا نہیں رہا، واہ. سودا اچھا خاصا ہمارا، ہم نے سستا خریدا، انہوں نے مہنگا دیا، تو ہمارے لیے پھر بھی عنایت ہے. بے شک. اور پوچھنے کوئی ہے تو اس کے بعد پھر
दुबई से हमारे एक दोस्त हैं जी, खुदा की सलामती। रमजान भाई, आप कोई हुजूर से सवाल करना चाहें, बात करना चाहें? अच्छा, AR के साहिब, खुदा की सलामती, आप हुजूर से पूछना और चाहेंगे? आज वो दूसरे नंबर नहीं है? जी, जी हुजूर, दूसरे मेंबर कौन से आप पूछ रहे हैं? वो जो इंग्लैंड और सैयद साहब और ये जो जी हुजूर, सभी को इनविटेशन भेजा था मैंने, सुबह भी, अभी बताया था कि मीटिंग शुरू होगी आज। उन्हें पता भी तो कोई है। मसरूफियत, हाँ जी, पढ़ लेते हैं, लेकिन मसरूफियत होगी, थोड़ी देर में वो ज्वाइन कर लेंगे। अगर ना कर पाए तो उनकी कोई वजूहात होंगी, बता देंगे हमें। अच्छा, आज कुछ थोड़ा सा अपने मुतालिक बता, जी ताकि इस पर मैंने आज तक अभी बात नहीं की। अगले हफ्ते जो सेमिनार होंगे, वो सेमिनार बड़ी तेजी से आ रहे हैं, तो ये भी खुदा की इनायत है। मेंबर कहते हैं मैं दौड़ाया हुआ है, तो बल्कि ऐसी दौड़ तो अच्छी है कि दौड़ो उस जन्नत की तरफ जिसकी कीमत नया आसमान और नई जमीन है। देखा, आज अपने मतलब कुछ बताता हूँ। मैं उन मसीह में से एक मसीह हूं जिन्होंने जमीन पर आने से पहले अरवाह के जहानों में खुदा से एक टाइटल पाया था, जो मैंने अभी तक आज तक नहीं बताया। आज बात खोल के थोड़ा बता। मुझे खुदा ने उन जहानों में, मैं बहुत सी जहान और कायनातों को फेर कर खुदा की तरफ लाया था, और खुदा ने मुझे रूहों की दुनिया में ये उन्वान और टाइटल दिया था, यू आर माई हीरो। ये खुदा ने मुझे उन्वान दिया था कि हर वक्तों में तू मेरा हीरो, समझेगा नहीं? तो मैं अगर कुछ का जिक्र कर देता हूँ, वैसे तो खरबों कई बार जन्म दिया, कई बार तो कई जन्मों जन्मों रूह की दुनिया में वक्त गुजारा है। तो मैंने डूबते हुए जहानों को भी सहारा दिया है, जबकि जमीन का तसव्वुर भी नहीं था। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत। मैंने उस वक्त भी मैं खुदा के साथ था जब फरिश्तों का भी कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, तसव्वुर नहीं था। अब बात से बात चली है जरा। मैं उस वक्त भी खुदा के साथ था। आदम की तो मिट्टी भी गूंदी नहीं गई थी, इन नबियों का भी कोई खुमार और ख्याल ना था। तो मैं बहुत ऐसा हम सफर हूं खुदा का कि अब बात चली है। कुछ कुछ तो मैंने नुक्ते बता दिए थे, और अगर उन पे आपने गौर नहीं किया तो माही आप फिर वो हीरे नहीं ला सके। मैंने कहा था कि अभी जहान खुदा के ख्याल में थे कि मैं उसके बचपन का दोस्त था। याद आया आपको कुछ? जी जी जी, बेशक। वो कौन सी कहानी? किताब, वो हाँ, जी हुजूर, आई हजूर, लॉस्ट जब माई हार्ट। जब खुदा ने आपको सुला दिया था और आपको कहा था कि मैं तुम्हें आके बाद में जगाऊंगा, खुदा ने कहा, तो फिर खुदा ने आपको काफी अरसे बाद आके जगाया जब आप छोटे बचपन में खुदा के साथ खेल रहे थे। वो कौन सी कहानी है, किस किताब में है?
हजूर फिर वो मैं बता देता हूँ डॉक्टर साहब, आई लॉस्ट माई हार्ट में। अच्छा, अब आप बताएं चटा साहब। जी जी हजूर, ये मैंने आपके जबानी मुंह से भी सुना है और किताब में भी पढ़ा है। किताब का पूछ रहा हूँ। डॉक्टर साहब दूसरी किताब का नाम लेते हैं, उसमें भी है द वे बैक टू माई फादर। जी जी, उसमें भी है, उसमें भी है। लेकिन जी पहले दोनों। पहले कहाँ पे मैंने ये बताया था सबसे? पहले तो आपने ये बात करते हुए किताब में, ये लाल किताब में भी आपने इसमें जिक्र किया था थोड़ा सा। जी, लाल खुदा किताब। का बचपन, खुदा का बचपन में। ये तो किताब ही नहीं है। हम कलामी खुदा। नहीं, आम कलाम में खुदा के बचपन में, हाँ, हम कन्वर्सेशन विद गॉड, वहां मैंने इस राजों को खोला कि मैं, पूरा वाक्य ये है कि मैं जहानों के अंधेरों से गुजरते गुजरते, पहले तो ये था ना कि जहां तू खड़ा है वहां कोई नहीं आया, वो लाल किताब में, लेकिन जहां पे मैं पहुंचा तो मेरा सर जो है एक बच्चे के पांव पे लगा, वो बैठा हुआ था, तो मेरे मुंह से निकल गया, तो खुदा है, वो तो खुदा है। तो बच्चा था छोटा सा, तो उस वक्त कोई ख्याल भी नहीं था कि कुछ तख्लीकात की जाएंगी। फिर खुदा ने, उस बच्चे ने बाद में कहा कि मैं तुझे एक ऐसी नींद दूंगा, तो मैं डर गया। तो उसने कहा कि मैं आके तुझे जगाऊंगा, मैं तुझे वादा देता हूँ, जब मैं जहान तख्लीक कर दूंगा तो मैं जन्म जन्म से खुदा को जानता। तो मैं जो जमीन पे आया हूँ, मैं उन अरवाह में से नहीं हूँ जो गिर गए थे, तो यानी कि आन पड़ी की याद रहने वाला मामला नहीं मेरा, समझे? तो मैं जमीन पे आया हूँ खुदा की दुनिया लाने। अच्छा, आपको एक और कुछ बताता हूँ। बड़े नबी तो वहां भी गिरते थे, यहां भी गिरते थे, लेकिन मसीह जो है वो बहुत नजदीक थे खुदा के। लेकिन वो मसीह खरबों भी क्या, उनको तो छोड़ देता हूं मैं। ये ईसा इब्ने जकरिया जो है, खुदा को इस पे बड़ा मान था। मान नहीं होता है जैसे कि ये मेरा शेर है, ये मेरी दुनिया ले है। उस शेर का आपने आंखों देखा हाल देख लिया। तो ये भी उनमें से है जो यूं नहीं भेजा गया कि वो गिर गिर पड़ा था, ये वहां भी खुदा के साथ था, लेकिन खुदा की दुनिया नहीं ला सकता। और एक मैं हूं जो आप लोगों के साथ रह रहा है। तो जितनी अरवाह मेरे वक्त में आएंगी और मुझ पे ईमान लाएंगे, ये वो अरवाह हैं जिन्होंने मुझे अहद दी है और मेरे साथी है। और रूह की दुनिया के अंदर खुदा ने ऐसी 7,000 अरवाह भेजी थी जो इस वक्त यूरोप में है, जिनमें से चंद के सिवा हमें नहीं मिल सकी, हमें ढूंढना होगा। और कुछ मिली तो वो बिगड़ चुकी थी। एक वाक्य सुनाता हूं मैं अपना, इसका सियारा का।
ایک اندھیرے کے جہاں میں نے بہت کوشش کی اور میرے ساتھ خدا کے شہزادے اور شہزادیاں ملی، تو ہم ان اندھیرے کے جہانوں میں کوشش کرتے رہے کہ کوئی ایسی روح رہ نہ جائے، کیونکہ خدا نے مجھے حکم دیا تھا کوئی ایسی روح رہ نہ جائے ان اندھیروں میں جسے کبھی خدا کا ایک سیکنڈ خیال آیا۔ تو ایسے جہانوں میں بھی ہم اربوں سالوں تک ڈھونڈتے رہے کہ کوئی ایسی روح ہے جسے خدا کا خیال آیا ہو تو اسے ہی بچا لے۔ تو اس میں سے جاتے ہوئے جب ہم چھوڑ کے جا رہے تھے، وہ جہان ڈوب رہے تھے، کوئی اچھائی نہیں تھی۔ یہ وہ دور کی بات کر رہا ہوں میں جبھی کہ ابلیس کا تو جنم کیا تصور بھی نہیں تھا۔ اگر یہ راز میں کھولوں تو بات بہت دور تک چلی جائے گی۔ تو وہاں مجھے جب ہم جا رہے تھے تو وہاں میں نے ایک لڑکی دیکھی جو پکار کے کہہ رہی تھی مجھے خدا کا خیال آیا تھا کئی دفعہ۔ تو اس کو بھی میں نے وعدہ دیا تھا کہ میں جب زمین پر آؤں گا تو اپنا عہد کرتا ہوں کہ تو زمین پر بھی آئے گی۔ اس کو میں نے بچا دیا تھا۔ اس کو بچا کے پھر میں ایک ایسی دنیا میں پہنچا دیا تھا جہاں وہ ہوا کے دوش کے اوپر خدا سے تعلیمات پاتی تھی۔ تو وہ لڑکی کون تھی؟ وہ یہ کسیانہ ہے جس سے ہماری ملاقات ہوئی۔ تو وہ کل ہی کہہ رہی تھی 30 سال کے بعد وہ بات جو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ جب تو کمرہ میں اندھیرا کر دیتا ہے تو کروڑوں سورج چمک جاتے ہیں، وہ بات کہتی ہے کل سمجھ آئی سیمینار کے اندر جب میں کمرے میں لیٹی۔ تو ایک ہوتی ہے شلوزنگ، پردہ چڑھا دینا، ایک ہوتا ہے جو باہر سے آتا ہے وہ تو بالکل ہی اندھیرا کر دیتا ہے۔ وہ کرنے کے بعد پھر اس کے کمرے میں سورج پھوٹا، عجیب سا سورج، اور کہتی ہے میں آنکھیں دیکھنے کی قابل نہ تھی۔ سنایا بھی تھا یہ واقعہ اس نے؟ ہاں جی۔ تو مجھے خوف آیا تو میں نے کمبل اوپر کیا تو اندر خدا کا نیلا کنج نور بیٹھا ہوا ہے۔ پھر میں کمبل ہٹایا تو میری زبان سے ایک بات نکل رہی تھی، میں مان گئی، میں مان گئی۔ 30 سال بعد راز کھلا کہ میں کہتا تھا کہ جب میں کمرے میں سب اندھیرے کر دیتا ہوں تو کروڑوں سورج چمک کر میرے کمرے میں آ جاتے، اور یہی نہیں، یہ کافی نہیں ہے بلکہ جہان پہ جہان، جہان پہ جہان کھلتے چلے جاتے ہیں۔ تو دیکھا 30 سال کے بعد یہ روحانی گھڑیاں آئی، تو ہم کہہ سکتے ہیں تیرے بنا یوں گھڑیاں بیتی جیسے صدیاں بیتی۔ محبت میں گھڑیاں صدیاں بیت جاتی ہیں۔ تو یہ راز اس پہ 30 سال بعد کھلا۔ تو خدا جانے، اور صوفیہ سے تو ملاقات ہوتی رہتی ہے، وہ کہتے ہیں کچھ راز تو 40 سال کے بعد جب موت آنے لگی
اور جان جانے لگی تو جب کھلا اسے کہ جی بند کریں. خدا کی بات ہو رہی ہو تو ایسی باتیں جب آتی ہیں تو ایسے جیسے کوئی شور غلطہ نہیں ہوتا. ہاں جی، عجیب سا ماحول بن جاتا ہے. ایک واقعہ سناتا ہوں آپ بڑا. اس کو واقعہ تو اس کو تھوڑا سا گھما کے ذرا پیش کروں گا تاکہ اس رخ کو دیکھیں آپ. جنیت کی دنیا سے میں گزر رہا تھا تو محل دیکھا جنیت کا، بڑا حسین محل. کیا بتاؤں کہ جنرل میں نے عوان صاحب کو بتاؤں کہ یہاں پہ بڑے بڑے محل ہیں، لیکن وہ محل بڑا عجیب تھا. اس میں سے نور آ رہا تھا اور میں نے دیکھا کہ ارواح جنتے تو بہت ہیں، تو ارواح پرواز کر کے جنات کو سننے کے لیے آتی. تو میں وہیں کھڑا ہی ہوا تھا تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ 2 فلمیں چل رہی تھیں. یہ میں نے واقعہ بتایا ہوا ہے، اس کو تھوڑا سا یہ گھومے گا. تو ایک زندگی جو جنات نے زمین پر گزاری اور ایک زندگی جو اس کی روح کی دنیا میں، جو اس کو صلہ ملا. صلہ کہنا جزا صلہ ملا. تو جنات کہتے ہیں وہ جو فلم زمین والی چلتی ہے، جب وہ چلتی ہے تو اس میں دکھایا جاتا ہے کہ جان کے خوف سے میں اسلام کے اندر گھس گیا تو مجھ پہ بڑا میرا ضمیر پاش پاش ہو جاتا ہے کہ میں نے اپنی صوفیت کو موت کے ساتھ سودا کر کے بیچ ڈالا. تو وہ بار بار دکھایا گا کہ جنید نے اپنی جان بچانے کے لیے اسلام کے خون میں جا گھسا اور خاموشی اختیار کیا. اور پھر ایک اور شخص جسے یہ جنید کا، آپ اس کو ہندو میں چیلا کہہ دیں یا مرید کہہ دیں، منصور بن حلاج، اس کو جنید کہتے تھے تو مجنو قسم کا شخص ہے، تیرا جو حال ہے وہ صوفیوں والا نہیں. اور منصور کہتے ہیں کہ جس طرح میں نے تار پہ چڑھ کے خدا سے پوچھا تھا کہ ہم 2 ہیں کہ 1 ہے، اور خدا نے کہا تھا ہم 1 ہے. کہتا ہے کہ میرے محل پر جب یہ فلم دکھائی جاتی ہے نا گھما گھما کے، تو عجیب عجیب مخلوقات آ کے کہتی ہیں زندہ باد منصور، زندہ باد، زندہ باد، کہ تو نے تار پہ چڑھ کے اپنے محبوب کو نہیں چھوڑا. تو ہماری فلمیں بھی دکھائی جائیں گی، ذرا یاد رکھنا. میری تو نیندیں اڑ جاتی ہیں جب مجھے دکھایا گیا. نبیوں کی بھی فلمیں دکھائی جائیں، عطر کی بھی دکھائی جائیں. پھر میں پوچھوں گا عطر سے، عطر یہ تم ہو؟ اور عطر پوچھیں گے حضور آپ کی فلمیں بھی دیکھ رہا ہوں میں. ہے جی، کہیں گے تو میں بھی بتاؤں گا. تو پتا پہ پتا، پتا پہ کیا ہے وہ جی گانا نہیں تو ماں پہ دی پتا پہ گھوڑا.
घना नहीं तो थोड़ा थोड़ा। तो वो जो घना नहीं है थोड़ा थोड़ा उसको भी दूर करे ताकि खुदा को रहम आ जाए। हाँ, मैं एक जहान में पहुंचा तो मैंने एक ऐसे कवि शख्स को देखा, वो एक नूर की हस्ती थी, उसकी छाती इतनी बड़ी थी जितना पहाड़ होता है। तो वो एक जहान में खड़ा हुआ था, उससे कोई गुजर कर उस जहान में नहीं जा सकता। तो मैं पहुंचा, मैंने कहा भाई यहाँ क्या है कि तुझसे गुजरे बगैर नहीं जा सकता। कहा यहाँ खुदा के कुछ ऐसे महबूब हैं जिनकी फाइलें यहाँ पे तैयार करके रखी गई हैं, खुदा उनके राजों को अफशा नहीं करना चाहता। वाह, तो मैंने उससे कहा कि क्या मेरी भी फाइल है यहाँ पे? उसने कहा हाँ यहाँ तेरी भी फाइल है। लेकिन खुदा के कुछ ऐसे महबूब हैं, मुहिब नहीं है, खुदा उनको महबूब कहता है। खुदा उनके इरादों को अफशा नहीं करता। तो आप देखें, आज एक और मजमून पे भी आपको थोड़ा सा ध्यान दिलाऊं। वैसे तो पाकिस्तान की कैदें भी देखी, उस वक्त तो मैं जवान था, लेकिन तुर्की की कैद में मुझ पे एक ऐसा वक्त आया, वो ऐसी जेल है जो पूरी दुनिया में जुल्म की वजह से मशहूर है, इस सबूत में। तो वो खेलर, वो तहखाना नहीं होता, उससे नीचे तहखाने और उससे नीचे तहखाने, तो उन्होंने 7 तहखाने बनाए हुए हैं। तो आप सोच ले, आसमान का तो तस्वर भी नहीं। अच्छा, वहां पे हर रोज 2 या 3 लोग मर जाते थे, उनको टीबी हो जाती थी। क्या हो जाती थी? टीबी। जी जी। जर्मन में तुआ क्लोज है कहते हैं। तो वहां से उनकी मैयत ही निकलती थी। तो वो कमरा में वो हाथ भी नहीं लगाते थे, वो आते थे तो ठंडे पानी की वो मारते थे और फिर वो पाउडर सा फेंकते थे ताकि बैक्टीरिया। तो वहां मुझे टीबी हो गई। तो मंडे के दिन आए, मुझे लगा वहां में मेरी उम्र 18 साल की भी नहीं होगी, मुझे लगा जैसे मैं 200 साल का बूढ़ा हो गया। 1 साल हो गया था उस कैद में। सब कुछ छीन लिया। तुर्किश पुलिस का ऐसा हाल है था, अब तो पता नहीं, लेकिन उस वक्त पहले मारती थी और पूछती तो बड़ी बाद में थी। पहले जेल में, जैसे वो आज कल पाकिस्तान में नहीं होता, बंदा ही गायब किया होता, उससे जेलों में काम कराया। तो मेरा ये हाल हो गया था कि मरने के करीब पहुंच चुका। तो वो जहां पे वो कमरे के अंदर सुराख तो होता था, वहीं पेशाब, वहीं पे मैं, वहीं पे वो सारे बैतुल खला से फाड़े, मैं उसी जगह पे, वही जगह मिली थी मुझे। तो रात का वक्त था और मौत मेरी तरफ आ रही। तो कोई 3-1 बजे का वक्त होगा रात का। मैंने देखा कि हक ताला की जात आसमानी नूर में आ गई और मेरे वहां पे बूट जो थे वो इतने गंदे थे, उसमें से इतनी बदबू आती थी कि मैं आपको बता नहीं सकता। पहले तो खुदा ने मेरे उन जो बूट थे उनको छू,
फिर खुदा ने मेरे पास आके मुझसे कहा कि मुझे पता है कि तुझ पे मौत आ रही है, ये टीबी में तो बदना कहाँ बचता है, अगर तू कहे, मैंने एक तो वचन लिया था तुझसे वादा कि मौजूद से मेरी दुनिया नहीं आएगी, लेकिन आज मैं अपने इस वादे को खुद ही तोड़ देता हूँ। खुदा ने कहा, हाय हाय, इन्हें क्या पता है मोहब्बत क्या है और वजद क्या है। आज तो कहे तो मैं उस वादों को तोड़ देता हूं, और कहे तो तुझे हील कर देता हूं, तुझे मैं बीमारी से नजात देता हूं। तो मैंने खुदा से कहा था, तू अपने वादे को मत तोड़, हाँ मुझे ये बता कि इसका हल क्या है। तो खुदा ने मुझे कहा था उस वक्त, नया आसमान और नई जमीन के लिए जो तू घर से निकला है, ये सब बीमारियां तुझे लग जाएंगी, लेकिन दिल और जान से जब तक तू मेरी मंशा के लिए चलता रहेगा, तेरी रूह जो है तेरे जिस्म को मरने नहीं देगी। वाह। ये राज सख्त खुदा की मंशा में है। तो फिर मैं हक ताला से दुआ की, तो वहां मुझे ये आसमा भी हो गई, ये जो आज आप खांसी वगैरह देख लेना, आसमा हो जाए तो इसका इलाज फिर स्प्रे है, लेकिन ये जाती नहीं। दमे की बीमारी, आसमा, आसमा के डायबिटीज, ये ब्लड प्रेशर, ये इस किस्म की बीमारी है, हेपेटाइटिस, ये हो जाए तो फिर मौत जाए तो फिर ये बीमारियां जाए, जीवन में नहीं जाती। तो मैंने खुदा को खुदा का वस्त्र देके कहा कि तू अपना वादा ना तोड़, जो तूने मुझे हल बताया, मैं दिलो जान से तेरी राहों पे चलूंगा। अच्छा, मैं जेल से बाहर आया तो फिर खुदा ने मुझे पे इनाम किया कि मैं बल्गारिया से यूगोस्लाविया आ गया। वहां पे एक डॉक्टर थे, मैं होटल में मजदूरी करता था, तो जो मालिक था उसने कहा, डॉक्टर मेरा दोस्त है, उसने कहा इसको तो टीबी हो गई थी, ये मर के ये बच कैसे गया। तो वहां से उसने कहा ये जो बीमारी है अस्थमा की, खांसी की, ये वहीं से हुई है। उस वाकये को ले ले, आज आधी सदी गुजरने को, मैं आज भी खुदा की मंशा पे चलता हूं। आज भी मैं बीमारियों को साथ साथ लेके चलता हूं, और आज भी मेरी रूह कहती है जिस्म को, तू जब मरेगा जब हक ताला की आस पूरी हो जाएगी। तो देख ले, फिर और बीमारियां भी हुई, अजीब अजीब हालात आए मेरे, लेकिन रूह जिस्म को उठाए उठाए लिए लिए फिरती है। तो अब 76 साल होने को आए, और बूढ़ा आज भी अपने वादों को निभा रहा है खुदा के साथ, और रूह में जो नूर है वो अपने वादों को निभा रही है। वाह। तो ये एक रात बता दी है, खुदा की मंशा में जो भी डूब गया, ये ना समझना कि तू डूब गया है, नहीं, उन डूबने के नीचे तुझे और जहान मिलेंगे। वाह। तो एक और वाक्य सुना देता हूं ताकि जरा मसला थोड़ा सा साफ हो जाए।
गुलाम अहमद कादियान को बीमारी लग गई थी, एक डायबिटीज थी और एक ये कि जब आदमी पे स्ट्रेस ज्यादा हो जाए, दस्त वगैरह, असाब की बीमारी शुरू हो जाती, और इसी बीमारी में मौत वाक़या हुई, जिस पर ये मुल्ला कहते हैं कि बड़ी गलत बात कहते हैं कि मिर्जा खाने में मरा। तो मैं इनसे पूछता हूं, जरा गौर करना था, मोहम्मद साहब खुद चलकर बैतुल खला नहीं जा सकते थे, ये आखिरी वाकयात है। हजरत अब्बास और हजरत अली एक हाथ अब्बास के कंधे पर, एक हाथ अली के कंधे पर रखकर घसीटते हुए उनको लेकर जाते थे पेशाब और बैतुल खला से फारिग करवाते। बाद में ये भी नहीं हो सका। तो कितनी शर्मिंदगी की बात होगी कि अगर मैं ये कह दूं कि मोहम्मद साहब पखाना और पेशाब वहीं पे करते थे जहां पे उनका नहीं जा सकते थे बाद में। तो मैं इन मुसलमानों से कहता हूं कि इतने जालिम ना बनो कि किसी का दिल दुखाओ। मोहम्मद साहब का तो ऐसा ये भी हाल था, कभी बारिश, अच्छी भली सेहत थी, बारिश होती थी तो किसी बर्तन में पेशाब करके बाहर रख देते सेहत में। तो वो हालात जो है, ये एक कुदरती हालात है जो हर नबी पे आते हैं। तो उनके इन हालात को अजाब से तशबीह दे देना पनाह मांगता, पनाह मांगता। तो अब मैं अभी वो जो रोमियो मरा था, जब मैं उससे मिलने गया तो उसकी जुबान पर सिर्फ 2 अल्फाज थे, ओ खुदाए वाहिद, ओ खुदा का दिल, मेरी रूह निकलने से पहले मुझे एक दफा मिल गए। इन हालात में मैं अंदर गया तो उस पर नज़ा का आलम तारी था वो कुछ। लेकिन जब मैं अंदर गया, मेरी आहट हुई, तो उसके जो औरत थी उसने कहा, क्या तुझे खबर है कि जाहिद खुद आ गया है? तो वो उठकर बैठ गया, कहा हाँ, मुझे अभी खबर दी है जो मौत के फरिश्ते हैं कि जाहिद आ गया। मैं निकला हूं तो फिर उसके दिमाग की सोचने की सलाहियतें खत्म। उसी सुबह को जब मैं लेक्चर देने लगा तो मैंने क्या देखा कि वो तो उसकी रूह लेक्चर में बैठी है। तो मैंने बताया कि रात को उसका इंतकाल हो गया था और वो सुबह, वैसे तो उम्र थी कोई 60 और जवान लग रहा था 30 साल का, चेहरा खिला हुआ। तो कहा, मुझे फरिश्तों ने कहा कि ये हो नहीं सकता कि इतना नजदीक मसीह सेमिनार दे रहा हूं और हम तुझे ले जाए, तू ये सेमिनार सुनकर हम तुझे और भी वक्त देंगे कि तू मसीह खुदा, फिर तू चाहे तो हम तुझे आसमानों पे ले जाएंगे। तो मौत क्या है? रूह को हम समझे ही कुछ नहीं। रूह वो है जो खुदा के तख्त तक को हिला के रख देती है। हम क्या समझे? रूह वो चीज है, अगर नूर पा जाए तो खुदा का रास्ता रोक देती
हम रूह को कुछ समझे नहीं। यहां तक कि मेरी एक हमारे मुरीद थे, तो उनकी बच्ची को कहा कि उसकी आंखों में इतने सुराख हैं, वो अंधी हो जाए। बड़ा रोए, बड़ा रोए। मैंने कहा भाई मैं तो ये कर नहीं सकता, क्योंकि खुदा ने मुझसे ये वादे दिए। लेकिन मैं आपको कहता हूं कि यकीन क्या चीज है। तो जब किसी बीमार को शफा होती थी तो सैयदना ईसा कहते थे तेरे ईमान ने तुझे शफा दी, मैंने नहीं दी, तेरे ईमान ने तुझे शफा दी है। तो मैं नहीं करता रहा। तो मेरा पानी पड़ा हुआ था जो पी कर, उन्होंने आए देखा ना बाएं देखा, वो आधा गिलास था, वो उसने अपने उसमें रख दिया। वो मुझे बताया भी नहीं। विलायत, बादशाही, इल्म अशिया की जहांगीरी, ये सब क्या है? एक फक्त नुक्ता ईमा की तफसीर है। तो जब मैं आने लगा तो मैं बड़े गम से कहा कि काश कोई और मसीह होता जो तुम्हारे बच्चे को शफा देता। कहा वो तो बच्ची तो ठीक हो गई है, खुदा ने उसको सेहत दे दी, डॉक्टर भी है ना। तो मैंने उससे पूछा भाई वो कैसे ठीक हो गई? कहा कि उस दिन जब आप लेक्चर दे रहे थे ना, तो खांस तो उस वक्त भी रहे थे आप। तो वो जो पानी रह गया था वो मैंने चुरा लिया है। बस वो पानी चुरा के मैंने आपको भी नहीं बताया। तो मैं ड्रॉप ड्रॉप करके बच्ची की आंखों में डालता। ये सब फक्त एक नुक्ता ईमा की तफसीर है। देखा? तो एक दफा क्या जिक्र है कि सैयदना ईसा ईसा कहते हैं मुझे इमानुएल कहा जाए। अच्छा, ईसा नाम जो है ये छेड़ है। मैंने इसका मतलब पहले बताया था आपको। याकूब के 2 बेटे थे। जी ईसो जो था वो जालिम था, वो याकूब को कत्ल करना चाहता था। अब ये सवाल उठता है कि मोहम्मद साहब ने यसु को ईसा का नाम क्यों दिया? जब कहा जाता है कि यसु मसीह, तो कुरान में यसु मसीह के नाम से लिखते। तो पहाड़ पे जाने लगे तो कहा कि ए पथरस, मैं ये दुआओं और मोइज़ों का अख्तियार तेरे हाथ में दे के जाता हूं ताकि तू बीमारों को शफा दे। तो पहाड़ पे चला गया। अब वो छोटी मोटी रूहों को ठीक करता था, शफा देता रहा। फिर एक ऐसी रूह आई जो उसमें घुसी हुई थी। जब उसने शफा जो कुछ बताया था मंत्र वो पढ़ा, तो वो छोड़कर पहले तो उसने लड़के को मारा इसमें, फिर इसने पढ़ा, फिर उसने और मारा, मजबा भी खड़ा हुआ है। तीसरी दफा पत्थर ने फिर पढ़ा, तो उसने इसको धोबी घाट का वो मारा। पहलवानी में समझते धोबी घाट क्या होता है? उठा के इसको भी मारा, जी हुजूर, फटका मारा जी। पटका मारा इसको। अब इसको जो पटका मारा तो इसे वो सारा मंत्र भूल गया। इस्लाम का मंत्र क्या है? सूरत फातिहा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन
ये इनका मंत्र है, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। हमारा मंत्र क्या है? ए खुदाए वाहिद, ए सच्चे बादशाह, ए खुदा। ये हमारा शॉर्ट मंत्र है, ठीक है। अगर जी बड़ा मंत्र लेंगे तो वो जो खुदा बोला और मुझसे बुलवाया, वो दुआ। अल्लाह बेशक। अब जब वो इसको पटके मारी थी, पटके पे पटका, इसके मुंह से झाग जाने शुरू हो गए। इतने में ईसा ने, वो पहाड़ से नीचे आ रहा था, मजमा भी बगड़ मच गई। उन्होंने कहा आज तो किसी का मंत्र काम नहीं दे रहा, तो ये क्या हो गया? तो उन्होंने देखा कि ये इमानुअल का, ईसा कहते हैं मुझे इमानुअल कहा कर, ये यीशु मसीह, कि आप पहाड़ पे थे, उतर रहे थे, भागे, कहा आज तो उस्ताद काम खराब हो गया। कहा क्या हो गया? कहा आज तो पतरस के ये पटके लग रहे हैं, वो मंत्रा मुद्दा तो सारा बोल गया, उसके भी झाग निकल रहे। ईसा नजदीक आके पतरस से कहता है, ओ बेयकीन, ओ बेयकीन, इतना छोटा ईमान तेरा, है? कि तूने अपने पटके लगवा दिए। उसके झाग निकल रही थी, उसे बोला भी नहीं जा रहा था। अब मजमे ने कहा कि ईसा निकालेगा। ईसा ने वही मंत्रा पढ़ा, 3 दफा पढ़ा, वो तो ना निकली, उसने और उसके पटके लगाने शुरू कर दिए, पतरस के भी, उस लड़के के भी। जब ईसा ने ये देखा तो भी शर्मिंदगी तो होगी, मजमा तो पूछेगा कि भाई तेरा ईमान भी बड़ा कमजोर हुआ, आज तो तेरे सामने ही तमाशा लग रहा है तेरे हिसाब का। तो जब ये हाल देखा तो ईसा, वो बार बार ईसा मेरे मुंह से भी, इस्लाम ने ऐसे घोड़ के पिलाया है मुझे ईसा ईसा का। फर्क ये हो गया कि ईसा इब्ने जकरिया, तो ईसा इब्ने जकरिया घुटने टेक दी। घुटने टेकने से मुराद आज मेरी भी बस हो गई, ये मंत्रे के वादे क्या हो गए, है जी। तो आसमान की तरफ मुंह कर दिया, घुटने टेक दिए। वो देखे जब फौज सरेंडर होती है तो वो हाथ ऊपर घुटने टेक देती, जी घुटने टेक दिए, आसमान की तरफ देखा। आज एक ऐसा ही वाक्य अपना भी सुनाऊंगा। तो आसमान की तरफ मुंह करके दुआ की, तो देखा कि उसमें से जो रूह निकल रही थी वो गोल्डन आग की नूर की रूह थी, लेकिन फिर वो गिर गई। हर जहानों में, हर जगह पे, ये जो मैंने अभी लिखी ना, आज खत्म की है, ब्लू स्काई इज माई होम, इसमें आपको बड़े मोती मिलेंगे। वो आग की तरह निकल के जा रही थी। उसने ना ईसा को देखा ना मजमे को देखा। जब वो बगड़ फिर मची। जब खुदा पहाड़ तूर पे उतरा तो आंख बन के उतरा, देखा। तो जब वो गुजर गई तो मुझे ने कहा कि यीशु मसीह, ये क्या? कहा ये आज मेरा मंत्र भी काम नहीं आया, इसलिए घुटने टेक कर मैंने खुदा को बुलाया, ये वो ही निकाल सकता है। तो फिर निकल के जा। अब एक वाकया मुझसे सुन ले, बिल्कुल ही ऐसा।
مجھے 1 منٹ دے دیں اطہر، اور ذرا آپ بات کریں. جی حضور. 1 منٹ دے جی دیں. جی حضور کوئی جی. تو جی میں آپ کو ایک خوشخبری سناؤں گا سبھی ممبران کو. وہ جس کتاب کا حضور نے ذکر فرمایا تھا، گریٹسٹ among the all prophets، پرافٹ محمد، اس کتاب کا انگلش ورژن جو ہے وہ آ چکا ہے، مجھے کل ہی ملا. تو خدا کی عنایت سے یہ 3-4 دن میرے پاس ہیں، سنڈے تک. تو میری کوشش ہوگی کہ اس کا اتوار تک اس کا ترجمہ مکمل کر کے اس کتاب کو اتوار کی شب یا اگلے ویک سے پہلے اسے اپلوڈ کر دیا جائے. بڑی انٹرسٹنگ کتاب ہے، بڑی اس میں مارکیٹ آئی کہ آپ کو موتی ملیں گے، بڑی سچائی ہے. تو انبیاء میں ممتاز نبی پرافت محمد ان آئیڈینٹی. تو یہ کل صبح ملے جی، تو میں بڑا منتظر تھا اس کے بعد انگلش ورژن کا. تو میں کل صبح سے پھر شروع ہو گیا، اور خدا کی عنایت سے ابھی تک میں نے اس کو تقریباً 150 صفحوں کا ترجمہ کر دیا ان 24 گھنٹوں میں. بڑی خدا کی عنایت ہوئی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو میری اپنی بڑی، میں نے ساری باقی کتابیں، سارے کام جتنے دوسرے پروجیکٹس ہیں سائڈ پہ کیا. جانا کا مجھے جو میسج آیا اس پر خدمت کریں، اور میں نے باقی سارے کام روک کے اس کا ہی ترجمہ شروع کر دیا، اور امید ہے کہ کمپلیٹ ہو جائے گا. بڑی گجب و کتاب ہے، دلچسپ. تو چلیں میں آپ کو یہ میں نے خوشخبری دے دوں. باقی چٹا صاحب ہو گئے، سعید ملوک صاحب ہو گئے، پاکستان میں ہمارے کئی ممبران ہیں. اور جیسے میں یہ کتابوں کی ترتیب دے لوں گا نا جو حضور کے لیکچرز وغیرہ ہیں 100 کے آس پاس، یہ ساری کتابوں کی پھر میں PDF آپ لوگوں کو بھیج دوں گا. اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ مثال کے طور پہ اگر اس میں 10 یا 15 یا 20 چیپٹر ہے کتاب، انہیں چیپٹرز کے آپ کو یوٹیوب کے لنکس کتاب کے اندر میں لگا دوں گا، تاکہ آپ ویڈیو کو پلے کر کے ساتھ میں PDF جی حضور خدا کی سلام. کل نے بات آپ مکمل کر دیں. جی حضور میں بس ممبران کو بتا رہا تھا کہ جو کتاب حضور کرسٹیانہ نے بھیجی ہے نا، دا گریٹسٹ among the prophets، پرافٹ محمد ان آئیڈینٹی آف گاڈ، اس کا انگریزی جو ورژن ہے وہ آ گیا. جی. تو کل ملا مجھے، اور خدا کی عنایت سے میں نے اس کے 150 صفحات کا ترجمہ کر دیا ہے کل سے لے کے ابھی تک. واہ. اور امید ہے کہ اتوار تک یہ کتاب مکمل ہو جائے گی، تو پھر ہم اس کو آپ کی نظر سے گزاریں گے، آپ دیکھیے گا، پھر اس کو ہم اپلوڈ کر دیں گے. واہ. تو بڑا میں منتظر تھا جس کتاب کا، تو جیسے ہی آئی ہے تو اس کو میں نے شروع کر دیا. تو یہ اپڈیٹ دے رہا تھا. تیار رہیں گی، اب آگے بہت ساری اور کتاب آ رہی ہیں. جی. خدا کی دنیا بھی آ جائے گی، ہم فردوسوں سے بھی آگے چلے جائیں گے، نہ جانے کہاں کہاں جائیں گے. لیکن ایک بات آپ کی تقدیر میں لکھی جائے گی کہ یہ اطہر ہے جن نے 100 کتابوں کا ترجمہ کیا. بس یہ بات خدا کو جب یاد آیا کرے گی تو خدا کے دل میں جو آپ کے لیے محبت پڑے گی، 100 کیا کتابیں، مجھے لگتا ہے آپ زیادہ کر جائیں گے. جی حضور بے شک جانے خدا کی عنایت. تو باقی جو دنیا کے بکھیرے ہیں یہ یہیں رہ جائیں گے. تو میں آپ کو اس سے بات کر رہا تھا، وہی بات میں دوہراتا ہوں اپنے متعلق، کہ وہ یقین کہاں تک توڑ دیتا ہے، اور پھر دیکھتا ہے خود ہی ہائے ہائے کہ یقین توڑ کے بھی اس کا کیا یہ بندہ اب بھی مجھ پہ بھروسہ کرتا ہے. یعنی
آپ پہ ہی کھینچنا ہے ڈور تے آپ پہ ہی دینا ہے ڈور ہے جی. آپ ہی ڈور دیتے ہیں آپ ہی کھینچ دیتے. تو جنگل میں خدا نے جب میں بیٹھا تھا 12 سال انتظار کرتا, خدا نے کہا ایک دائرہ کھینچ تاکہ اس دائرے میں یہ بری ارواح داخل نہیں ہو سکی. اب مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ پیچھے معاملات کیا ہو رہے ہیں. تو ابلیس نے فرشتوں سے کہا ذرا مجھے بھی تو اس کا ایک امتحان دینے دے, یہ 12 سال پورے ہونے کو پتا تو لگے کہ یہ, میں تو سب کو تولتا رہتا ہوں کتنے کتنے پانیوں میں ہے, تو اس کو بھی تھوڑا سا اور تول دوں. 40 سال تو میرے ویسے ہی جا رہے ہیں. اس نے خدا کو اپنے دل کے ساتھ فٹ کیا ہوا ہے. جو بھی عملہ کرتا ہوں وہ نور پہ پڑتا ہے, اس پہ پڑتا ہی نہیں. تو میرا تو وقت ضائع ہو گیا. میں نے جو اندازے لگائے تھے وہ سب غلط ہو گئے. میں نے کہا تھا خدا کو یہ بھی تھوڑا سا آگے پیچھے کر کے اپنے آپ کو بٹھائے گا بیچ میں, بس پھر میں اس کو کھینچ نکالوں گا. تو اس نے تو ایسا فٹ کر دیا, اس لیے اس دل سے جہانوں میں سے سفر کر رہا ہوتا ہوں تو کسی کو کوئی خبر نہیں کہ خدا کی ذات کہاں ہے, کیونکہ وہ تو لامکاں ہے. لیکن میرے جو دل سے نور نکل رہا ہوتا ہے وہ خبر دے رہا ہوتا ہے کہ خدا کہاں پہ ہے, سمت بتا رہا ہوتا ہے, اور بتا رہا ہوتا ہے کہ اگر ادھر سفر کرے تو خدا سے ملاقات کرے. تو طے ہو گیا پیچھے. ہاں, اس کا بھی ایمان اور یقین توڑ کے دیکھیے. تو ایک رات 12 سال ابھی پورے ہونے کو تھے, التہابت کے سامنے آگے کھڑا کہنے لگا کہ تجھے خدا نے یہ کہا تھا کہ یہ دائرہ اس کو کوئی نہیں توڑ سکتا. میں نے کہا میرا یقین ہے. جیسے اس پادری کی کہانی, وہ پانی اوپر آ گیا, وہ کشتی آئی, اس نے کہا کہ پادری یقین کی بات بعد میں کریو, ایمان کی, پانی ابھی اور اوپر آئے گا. اس نے کہا میں تو عیسیٰ پہ میرا ایسا ایمان ہے, یہ ان کو لے جاؤ جو بے ایمان ہے, میں تو یقین کامل رکھتا ہوں. پھر وہ پانی اور چرچ کی تک اوپر آیا تو یہ جا کے اوپر بیٹھ گیا چھت کے اوپر. تو ہیلی کاپٹر آیا, اس نے کہا پادری آج تھوڑا سا یقین کو آگے پیچھے کر اور رسی کو پکڑ کے بالٹی میں بیٹھ کے آ جا, جان بچ جائے گی. اس نے کہا انہیں بتاؤ جو بے یقین ہے, میں تو یقین کامل ہوں. بہرحال پانی آیا, وہ مارا گیا. اب مر کے پہنچا روگی دنیا میں تو پتھر سے ملاقات ہوگی. غصے میں بھرا ہوا تھا, بلکہ بلا برا کہہ رہا تھا کہ اپنے اس کو بتائیو مسیح کو, عیسیٰ کو, میں تو تجھ پہ اتنا یقین رکھتا, تو نے مجھے مروا دیا. عیسیٰ نے کہا پترس سے اس کو بتا وہ کشتی بھی میں نے بھجوائی تھی, پھر وہ ہیلی کاپٹر بھی میں نے ہی بھجوایا تھا. عیسیٰ نے کہا, عیسیٰ کو غصہ بڑا چڑھ جاتا ہے, اور تیرے ایمان کی ایسی کی تیسی, یہ سارے کام تو میرے تھے تجھے بچانے کے, لیکن تو جاہل آدمی, تیرا کیسا ایمان اندھو جیسا, تو دفع ہو, خود ہی مرا ہے, میرے ایمان نے تجھے نہیں مروایا. تھوڑا سا شعور بھی رکھنا.
तो वो अब मैं साहबन के सामने आगे खड़ा हो गया, तेरे खुदा ने तो ये कहा है, ताला नहीं तोड़ सकता। मैंने कहा ये मेरा यकीन काम है। उसने कहा फिर देख, वो ताला तोड़ के अंदर आया और उसने मुझे ऐसे पकड़ के खींच। आज अपने यकीन कामिल को भी देख, जब वो मुझे घसीट के लेके जा रहा था, अब ये कुछ ही लम्हात थे, कोई 2 4 5 सेकंड, खुदा भी देख रहा था। अब क्या कहता है, हाय हाय, अब अबलीस भी देख रहा है कि अब क्या कहता है। हाँ जी, मैंने फिर भी खुदा से कोई मदद नहीं मांगी। मैंने कहा जिस हाल में भी तू रखेगा हम तेरे होंगे। ईमान क्या चीज है। तो फिर मैंने देखा कि आसमान से आग आ रही थी, यानी खुदा की जात खुदा है। इसने भी देखा आसमान की तरफ, मैंने भी देखा। फिर तो ये मुझे छोड़ के भागा अल्ताह। फिर वो आग के वो निकले, उसमें से क्या कहते हैं कि वो जैसे आसमान से वो कहते हैं, शोले जी, बिजली। वो तीर से होते हैं जो आग के, और इसके जिस्मों में जब लगे तो बड़े बड़े सुराख कर दिए। मुझे लगा कि इसको काफी वक्त चाहिए कि इतनी दर्द में मुब्तला हो। तो खुदा ने मुझसे कहा कि जब ये दायरा तोड़ के आया था उसी वक्त में तूने पुकार लिया। तो मैंने कहा पुकारे तो वो जो अपना जीवन ना दे सका। तो ये मैं तो सब कुछ दे बैठू, मैं तुझे क्या पुकार। तो ऐसे ऐसे इम्तिहान आ जाते हैं जिंदगी के अंदर, लेकिन हमारे ऐसे बेयकीन है कि थोड़ी सी तकलीफ होती है, यकीन टूट जाता है। हमें सोचना चाहिए इस मामले में कि जब खुदा का हो गया तो फिर सब कुछ पीछे रह जाता है। जैसे वो मंसूर ने कहा, क्या सीखा अपने उस्ताद से पूछा, उसने कहा ईमान सीखा, तवक्कल सीखी, शजात सीखी, सब्र सीखा, इस्तिकामत सीखी। तो मंसूर ने कहा तूने तो अपनी उम्र ज़ाया कर दी, अब तू खुदा के प्यार की आग में कब जलेगा। अच्छा, आज ये थोड़ा सा लेक्चर काफी है वाह, बहुत शुक्रिया। क्योंकि 9 बजने को है। जी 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 जी, हजूर बहुत शुक्रिया जी। हम आज का काम करते हैं। हमें एक सवाल मौसूल हुआ है यूट्यूब से, हाँ, यहाँ मैं रखते देख हैं तो। 2 3 सवाल है। जी, वो एक तो कॉम्प्लीमेंट्स है, दूसरा भी कॉम्प्लीमेंट्स है। जी जी मैं पढ़ देता हूँ, इंग्लिश में है। जी जी कहते हैं कि पहला है जी, गॉड ब्लेस जाहिद खान। दूसरा है कि मेकिंग यू मेकिंग कैन अ मैनकाइंड कैन कॉल itself lucky to have you Messiah and heart of God inside. ये भी कॉम्प्लीमेंट्स। जी तीसरा ये सवाल ये है कि I wanna know, is it luck that mankind has or some kind of doing where you or God had control of? मैं दोबारा पढ़ देता हूँ जी, मुझे इस सवाल की समझ आपकी आवाज थोड़ी सी हिल रही है, दोबारा पढ़े। जी मैं दोबारा इसको पढ़ता हूँ। ये कहते हैं कि I wanna know, is it luck that mankind has you? कि क्या ये इंसानियत की खुशकिस्मती है कि उन्हें आप जैसा मसीह मिला, या सम काइंड ऑफ डूइंग वेयर यू। एक तो खुशकिस्मती है, इंग्लिश में कहूँ या
हजूर जो आप उर्दू में बोल रहे हैं, उर्दू का सेशन हो। well, one side is a good fortune for mankind that their eyes have seen Messiah. Other side, they have a bad luck that they are not helping the Messiah. So good luck, bad luck is a parallel, is a destination, and will decide for mankind destination. तो एक तो खुशकिस्मती ये है कि मसीह को देखा, ये बड़ी खुशकिस्मती। लेकिन दूसरी बदकिस्मती ये है कि मसीह के मददगार ना हुए। देखा, यानी कि चराग जलता रहा, नहरें पास से गुजरती रही, लेकिन हमने न आंखें बंद की और ना पानी पिया जिंदगी का। तो एक तो खुशकिस्मती ये है जिन लोगों ने मेरा जमाना देखा, मुझे सुना, पाया और फिर मदद ना कर सके। सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है। तो इसको यूं कह, तो जब खुदा का जमाना आता है तो खुशकिस्मती और बदकिस्मती साथ साथ चलती है। पहली खुशकिस्मती तो ईसा ने ऐलान किया था, खुदा की बादशाहत का जमाना आ गया। और किंगडम ऑफ गॉड इज एट हैंड, और खुदा की बादशाहत हमारे हाथ में आ गई। देखते हैं कभी आपने पाकिस्तान में, मुझे पतंग उड़ाने का शौक था, कभी पतंग या कुप्पा कट जाता था तो आखिरी सिरा हाथ में आ जाता, देखा आपने? जी जी जी। और हवा तेज होती थी तो छत पे खुद को चलना पड़ता था ताकि उतार ले। तो ये तो बहुत खुशकिस्मती हो गई कि मसीह का जमाना देखा। बदकिस्मती ये कि उसके लिए कुछ कर नहीं सके, खुदा के मददगार नहीं बन सके। तो ईसा ने कहा कि खुदा का जमाना, यानी वो पतंग हाथ में आ गई जो हमें बुलों पे उड़ाएगी, सफर कराएगी। लेकिन जब पूछा गया ईसा से, मसीह से, हम क्या करें कि खुदा की बादशाहत आ जाए, उसने कहा मेरी मदद करो, मेरे मददगार बनो। लेकिन वो मददगार नहीं बन सके, इसलिए बदकिस्मती इसराइल को चुना गया था जहानों पे। बदकिस्मती ये है कि वो उसकी मददगार नहीं बन सके। तो ये हैंड टू हैंड जाती है, हमें गौर व फिक्र करना चाहिए। काश, मैं तो दुआ करता हूँ कि कुछ कि रब ऐसे लोग भेजते जो मददगार, ताकि खुदा का जमाना आ जाए। यही सवाल था कि ये और है कुछ? जी सर, जी सवाल। अच्छा, तो जी सर, बहुत शुक्रिया जी। हुजूर आपकी तशरीफ आवरी का रूहानी रहनुमाई का तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। तो इतवार को आप पर सभी मेंबरान इतवार को मुलाकात होगी 10 बजे। वही स्केड्यूल है कि 10 से 12 होता है, उसके बाद है। हजूर बहुत शुक्रिया, आपके टाइम का बहुत मजा आया, डूब गए हम तो आपकी बातों में। जी, तो फिर इजाजत दें, सवाल भी खत्म हो गए। जी तो जी, इतवार बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान ने जी चाह हजूर, बहुत शुक्रिया। आने चाह तो मुलाकात होगी। हाँ, खुदा खुदा हाफिज। अतर भाई, आप दुआ में आएंगे वो एलिजबेथ के साथ?
मेरी तरफ से आप चले जाएं जी, मैं थोड़ा सा यहाँ से अभी वॉक करूंगा, जी काफी जी देर बैठा ठीक है हूँ। जी। ऑलराइट ऑलराइट। मेरा सलाम दीजिएगा, बहुत शुक्रिया। खुदा खुदा हाफिज़। हाफिज़। खुदा हाफिज़।